अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोशन पाकिस्तान के चैनल से मैं हूं शफीक शुजात। नाजरीन, हम गवर्नमेंट हाई स्कूल कोट शौकत सुल्तान में मौजूद हैं। 2 दिन पहले इस स्कूल में एक सानिया पेश आया। इस स्कूल के एक बेहतरीन टीचर जो कि इंचार्ज हेड मास्टर थे मोहतरम राना मोहम्मद मुश्ताक साहब, वो रज़ाए इलाही से अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। और यकीनन ये जो खबर थी ये असातिज़ा के लिए, तलबा के लिए एक किसी अलमनाक हादसे से कम नहीं थी। और आज इस वाक़े को 2 से 3 रोज़ गुजर चुके हैं और उनका जो कमरा है, हम आपको वो कमरा दिखाने लगे हैं जिस कमरे में वो पढ़ाया करते थे बच्चों को, जिस चेयर पर बैठा करते थे, जो उनकी टेबल थी और जो उनकी अलमारी थी और जो उनकी यादें हैं, ये हम उन बच्चों को, जिन बच्चों से वो टॉक किया करते थे, उन बच्चों से बातचीत करेंगे, उन बच्चों के अपने उस्ताद के बारे में क्या व्यूज़ क्या हैं। तो आइए अंदर चलते हैं, आपको कमरा दिखाते हैं। ये वो हाई स्कूल है जिस स्कूल में मोहतरम राना मुश्ताक साहब जो थे वो पढ़ाते रहे हैं और अब वो हम में नहीं रहे। तो ये है गवर्नमेंट हाई स्कूल कोट शौकत सुल्तान। आइए उस कमरे में चलते हैं जिस कमरे में वो बहैसियत इंचार्ज भी पढ़ाते रहे और यहाँ इस अदारे के इंचार्ज हेड मास्टर भी थे। हम आपको वो दफ्तर भी दिखाएंगे, वो चेयर भी दिखाएंगे जिस चेयर पर बैठकर वो स्कूल को कंट्रोल किया करते थे, स्कूल के मामलात को। और अब हम आपको क्लासरूम दिखाने वाले हैं जहाँ वो अमूमन मुताला पाकिस्तान और इस्लामियत पढ़ाया करते थे। ये वो कमरा है जिसमें वो अमूमन जब भी उनको देखा गया, इस कमरे में देखा गया, ये उनकी चेयर है, यहाँ वो बैठा करते थे आज से 3-4 रोज़ कबल। और ये उनकी टेबल है। अमूमन ब्रेक टाइम उनके पास दोस्त आ जाया करते थे, वो दफ्तर में बैठने की बजाय यहीं बैठा करते थे। ये वो यादें हैं, ये चीज़ें तो बाकी रह जाती हैं, लेकिन इंसान जो है, इंसान ये दुनिया छोड़ के अपने रब के पास पहुंच जाता है। और ये वो बच्चे हैं जिनको मोहतरम राना मुश्ताक साहब पढ़ाते रहे। इन बच्चों से भी बातचीत करेंगे, ये अपनी यादें जो हैं वो शेयर करेंगे। इसके अलावा ये आप देख रहे हैं कि ये वो अलमारी है जहाँ अमूमन राना साहब कुछ ना कुछ रखा करते थे। यहाँ आइए, आगे दिखाइए इनको। ये हम खोलेंगे, देखेंगे इसमें क्या क्या है। आज पहली दफ़ा मुझे इत्फाक हुआ तो हम देखने लगे इस अलमारी में। यकीनन इस जगह, इस कुंडे को राना साहब के हाथ लगते होंगे। अजीम इंसान थे, 5 वक्त के नमाजी थे, बहुत नेक इंसान थे। कोई ऐसा शख्स नहीं, कोई ऐसा तालिब इल्म नहीं जिसकी ज़ुबान पे गिला शिकवा हो। बड़ी मोहब्बत से पढ़ाया करते थे बच्चों को। बहुत ही शफीकाना सलूक था उनका बच्चों से, अपने असातिज़ा से, अपने कुलीग से। ये वो अलमारी है जिनमें वो अपना सामान वगैरह रखा करते थे। हम देखेंगे उनकी क्या चीज़ यहाँ मौजूद है। ये देखिए, ये है उनकी अलमारी। और ये वो अमूमन टेस्ट लिया करते थे बच्चों से। ये वो पेपर रखे हुए हैं। उनकी कोशिश होती थी कि हर चीज़ को संभाल कर रखा जाए। ये आप देख रहे हैं, ये मुख्तलिफ उन्होंने एक बॉक्स रखा हुआ था जिसमें हर किस्म की पेंसिलें थी, वो कापियाँ वगैरह चेक किया करते थे बच्चों की। और इसके अलावा ये सारे रजिस्टर वगैरह, ये सारे वो पेपर टेस्ट वगैरह उन्होंने संभाल के रखे हुए हैं। ये अमूमन जो हमारे लोग आते हैं, मुख्तलिफ किताबें जो है सैंपल के तौर पे दे जाते हैं, लोग घरों को ले जाते हैं, लेकिन राना साहब ने सारी यहाँ संभाल के रखी हुई थी। अजीम टीचर थे, जितनी तारीफ़ की जाए कम है। अब हम यहाँ इन बच्चों से जानने की कोशिश करेंगे कि इनके राना साहब के बारे में क्या ख्यालात हैं और एक जो धचका पहुँचा है असातिज़ा को, इस अदारे को, ये बच्चे क्या कहते हैं। तो आइए इस बच्चे से बातचीत करते हैं। ये बच्चा क्या कहता है। अस्सलाम वालेकुम बेटा। अस्सलाम। क्या हाल है आपका? ठीक। क्या नाम है आपका? अब्दुर्रहमान ताहिर। अच्छा, अब्दुर्रहमान ताहिर। बेटा ये बताइए कि राना मुश्ताक साहब आपको पढ़ाते रहे। 3 दिन पहले, 2 दिन पहले उनके साथ जो सानिया पेश आया, वो इस दुनिया को छोड़ के अपने रब के हुजूर पेश हो गए, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? कुछ यादें होंगी आपके पास? जी बिल्कुल, राना साहब बहुत ही अच्छे टीचर थे। हमें वो आखिरी पीरियड होता था हमारी क्लास में उनका मुतालिया और इस्लामियत का बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाते थे, कोई पीरियड मिस नहीं करते थे और बच्चों के बिला वजह उन्होंने कभी मारा नहीं था। और जब वो इस दुनिया से गए तो हमारे स्कूल को बहुत बड़ा धचका पहुंचा कि एक ऐसी शख्सियत जो पूरे स्कूल के लिए बहुत ही मेहनती, पूरे स्कूल के लिए मेहनत करते थे, वो हमसे जुदा हो गए। यकीनन जब उनकी खबर आप तक पहुंची होगी तो आपको दुख तो बहुत ज़्यादा हुआ होगा। जी बहुत ज़्यादा दुख हुआ था। जी बेटा, आपका क्या नाम है? हमजा इशफाक।
حمزہ اشفاق، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی میں رانا مشتاق صاحب کی طرف سے کہنا چاہوں گا کہ وہ اتنے اچھے استاد ہیں، وہ ہمیں اسلامیات پڑھایا کرتے تھے، وہ اتنے اچھے سے اسلامیات پڑھایا کرتے تھے کہ وہ آیات کو پڑھتے اور ان کا ترجمہ بھی ہمیں پڑھایا کرتے تھے۔ وہ ہمیں ہمیشہ تاکید کرتے تھے کہ نماز پڑھو، نماز دین اسلام کا ایک رکن ہے، نماز پڑھنے سے ہمارے تمام گناہوں کی بخشش ہو جائے گی۔ وہ ہمیں اتنی اچھی اچھی باتیں سمجھایا کرتے تھے جن کو سن کر ہمارا دل مچل رہا تھا۔ اسی وجہ سے وہ بہت اچھے آپ ان سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، وہ آپ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، عموماً آپ کو اچھی باتیں بتاتے تھے؟ جی ہاں ایسی ہی بات ہے، وہ ہم سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے اور ہم بھی ان سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ وہ عموماً ہمیں بہت بہت اچھی باتیں سمجھایا کرتے تھے۔ یہ ایک اور بچے سے ہم بات کرتے ہیں، یہ کیا کہتے ہیں؟ بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ محمد سمیع صادق۔ اچھا سمیع صادق، بیٹا آپ اپنے محترم استاد جو ہیں رانا مشتاق صاحب، ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی سر، جی بہت اچھے استاد سے ہمیں اسلامیات بھی پڑھایا کرتے تھے اور مطالعہ پاکستان بھی پڑھایا کرتے تھے۔ وہ ہمیں اس طرح سے پڑھاتے تھے کہ ہمیں جو چیز پڑھائی جاتی تھی سمجھ میں آ جاتی تھی۔ وہ غریب بچوں کی مالی امداد بھی کرتے تھے اور اسکول میں بچوں کو زیادہ سے زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتے تھے کہ نماز پڑھو، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کا بھی بتایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ بخشنے والا ہے۔ اور آج جب وہ ہم سے جدا ہوئے تو ہمیں بہت ہی افسوس ہوا ہے، لیکن ہم ان کے لیے دعائے مغفرت بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، آپ نے ان بچوں کی باتیں سنی۔ بچے نے یہ بتایا ہے کہ وہ خاموشی سے غریب بچوں کی مدد کیا کرتے تھے، اور کسی بچے کے پاس اگر وردی نہیں ہوتی تھی، فیس وغیرہ نہیں ہوتی تھی، وہ اپنی جیب سے پے کیا کرتے تھے۔ بچے کا کہنا ہے کہ بے انتہا دکھ ہے، جب ان کی خبر ہمیں پہنچی تو ہمیں بہت زیادہ دکھ ہوا، اور ہم انشاءاللہ مرتے دم تک انہیں یاد رکھیں گے اور ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہیں گے۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں اس آفس میں، اس دفتر میں جہاں وہ بیٹھ کے پورے اسکول کے معاملات کنٹرول کیا کرتے تھے۔ یہ خوبصورت اسکول ہے، اسکول کا خوبصورت نظارہ آپ دیکھ رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہے، ہینڈسم نظارہ ہے۔ اور یہ جو دفتر ہے، مین دفتر جو جہاں وہ بیٹھا کرتے تھے، یعنی اس ادارے کا مین آفس، بطور ہیڈ ماسٹر وہ اس ادارے کو کنٹرول کیا کرتے تھے۔ یہ ان کا آفس ہے، دیکھیے خوبصورتی سے گلدان سجائے ہوئے ہیں، اور یہ انہی کی ساری کاوشیں ہیں۔ محترم رانا مشتاق صاحب اور ان سے پہلے ڈاکٹر محمد شفیق طاہر صاحب تھے، یہ ان دونوں نے مل کے کیے تھے، اور ڈاکٹر شفیق طاہر صاحب جب چھوڑ کے گئے ہیں تو رانا صاحب ہی ان سارے معاملات کو ہینڈل کر رہے تھے۔ تو یہ ہے وہ آفس جہاں ہم آپ کو لے کے جا رہے ہیں۔ یہ مین آفس ہے جہاں رانا صاحب جو ہے بیٹھ کے سارے اسکول کو کنٹرول کیا کرتے تھے۔ یہ ان کا کمرہ ہے، اور لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے یہ ان کا دفتر ہے۔ یہ چیئر ہے جو کہ یہاں اب فی الحال خالی ہے۔ نئے جو ہیڈ ماسٹر ہیں یعنی انچارج جو ہیں، وہ بھی ان کے دل کو کچھ ہوتا ہے اور وہ یہاں بیٹھتے نہیں ہیں۔ یہ اسٹاف کی کرسیاں ہیں، یہ وہ کمرہ ہے، خوبصورت کمرہ سجایا ہوا تھا رانا صاحب نے۔ جب یہاا اساتذہ داخل ہوتے ہیں تو ان کے دل کو بے حد تکلیف ہوتی ہے۔ لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے اس وقت یہاں یہ سارا آف ہے سلسلہ۔ ابھی لائٹ گئی ہے۔ بڑا خوبصورت آفس ہے رانا مشتاق صاحب کا، یہاں بیٹھ کے وہ پورے ادارے کو کنٹرول کیا کرتے تھے۔ رانا محمد مشتاق صاحب اسی دفتر میں بیٹھا کرتے تھے، اسی دفتر میں سارے معاملات کنٹرول کیا کرتے تھے۔ اب وہ نہیں ہے، دفتر موجود ہے، وہ سارا کچھ یعنی وہ چیئرز بھی پڑی ہیں، وہ ٹیبل بھی ہے، سارا کچھ ہے۔ یہاں آ کے اب کوئی نئے ہیڈ ماسٹر صاحب تشریف رکھیں گے اور اس ادارے کو کنٹرول کریں گے۔ ادارے تو چلتے رہتے ہیں لیکن جو افراد ہیں وہ اس دنیا کو چھوڑ جاتے ہیں۔ بہت نیک انسان تھے، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور ان کے لیے جو آخرت کا سفر ہے آسان فرمائے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹ میں کچھ نہ کچھ ضرور کہیے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ شفیق شجاعت کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔